अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं सच न्यूज और मैं हूं एहसन रजा और मैं हूं उरूज फातिमा। इब्तदा है रब्बे करीम के नाम से जो तमाम जहानों का मालिक है। ए अल्लाह अपने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल के सदक़े हमें हर किस्म की वबा और आफात से महफूज फरमा। आमीन। और सबसे पहले बात JIT रिपोर्ट्स की तो कराची में हब रिवर रोड पर 2012 में अली एंटरप्राइजेस में लगने वाली आग में 259 अफराद शोलों की नजर हुए। JIT में इंकशाफ हुआ कि 20 करोड़ रुपए भत्ता न देने पर बल्दिया फैक्ट्री को आग लगाई गई। रिपोर्ट में वाकये को मुंज़िम मंसूबाबंदी के तहत दहशतगर्दी का वाकया करार दिया। 11 सितंबर 2012 को कराची के इलाके बल्दिया टाउन की अली एंटरप्राइजेस नामी गारमेंट फैक्ट्री में लगने वाली खौफनाक आग हादसा थी या दहशतगर्दी? तकरीबन 8 साल बाद हकीकत सामने आ गई। 2.5 साल से ज्यादा लोगों को 20 करोड़ रुपए भत्ता न देने पर जिंदा जला दिया गया। JIT रिपोर्ट के मुताबिक वाकया हादसा नहीं दहशतगर्दी था। MQM की हमाद सिद्दीकी और रहमान भोला ने KTC के नाम पर 25 करोड़ रुपए भत्ता या फैक्ट्री में पार्टनरशिप मांगी गई। JIT ने वाकई की तहकीकात में पुलिस के किरदार पर भी कड़ी तनकीद की। कहा गया कि मुकदमा और तहकीकात में मुल्जिमान को जानबूझकर फायदा पहुंचाने की कोशिश की गई। दहशतगर्दाना कार्रवाई को FIR में पहले कत्ल कहा गया, फिर हादसा करार दे दिया गया। इब्तदाई तहकीकात के दौरान FIR या तफ्तीश में कहीं भत्ते का जिक्र नहीं किया गया। JIT ने गुज़िश्ता FIR वापस लेने और दहशतगर्दी के दिफात के तहत नई FIR दर्ज करने और रहमान भोला, हमाद सिद्दीकी, जुबैर चिरिया, उमर हसन कादरी, डॉक्टर अब्दुल सत्तार, अली हसन कादरी, इकबाल अदीब खानम और 4 नामालूम अफराद को FIR में नामजद करने की सिफारिश की। JIT ने मुकदमे के मफरूर मुल्जिमान को बैरून मुल्क से वापस लाने और तमाम मुल्जिमान के पासपोर्ट मनसूख करके नाम ECL में डालने की भी सिफारिश की। JIT ने फैक्ट्री मालिकान से भत्ते के एवज खरीदा गया हैदराबाद का 1000 गज का बंगला वापस मालिकान को देने की सिफारिश भी की, जबकि मुस्तकबिल में ऐसे वाकयात में तफ्तीश की खामियों को दूर करने के लिए पुलिस में इस्लाहात करने की जरूरत पर भी जोर दिया गया है। कराची बल्दिया टाउन फैक्ट्री JI ने MQM और बानी मुत्तहिदा के खूंखार चेहरे से नकाब। अब इसमें कोई शक बाकी नहीं रहा कि बानी मुत्तहिदा मुल्क दुश्मन कुव्वतों बिलखसूस भारत की खुफिया एजेंसी का अलाकार है। वो दुश्मन कुव्वतों की सरपरस्ती में वतन अजीज के अमन पर वार करता रहा। बिलखसूस पाकिस्तान की इक्तसादी हब कराची को तबाह और बर्बाद करने में कोई कसर नहीं छोड़ी। बानी मुत्तहिदा को पाकिस्तान के अजली दुश्मन भारत की खुफिया एजेंसी राह की सरपरस्ती हासिल है। बरतानिया की जमीन भी पाकिस्तान में आदम इस्तेकाम के लिए इस्तेमाल की जाती रही। बानी मुत्तहिदा की मुल्क दुश्मन और दहशतगर्द कार्रवाइयों से कराची में जहाँ मासूम शहरी अपनी जानें गिनवा बैठे, वहीं मईशत को भी अरबों डॉलर का नुकसान बर्दाश्त करना पड़ा। बानी मुत्तहिदा ने बरतानिया में भी दहशतगर्द कार्रवाइयों में कई पाकिस्तानियों की जान ली। फिरका वराना, इश्ताल अंगेजी, आदम इस्तेकाम के लिए पाकिस्तान में दहशतगर्द गिरोह की सरपरस्ती, टारगेट किलिंग, बत्ताखोरी, मनी लॉन्ड्रिंग और कत्ल इसके अमालनामे का बोझ है। MQM के साबिक रहनुमा और बानी मुत्तहिदा के करीबी साथी तारिक मीर का 2016 में 8 सफ़ों पर मुश्तमिल इतराफी बयान बानी मुत्तहिदा के खिलाफ चार्जशीट के लिए काफी है, जिसमें उनका मानना है कि भारत की खुफिया एजेंसी मुख्तलिफ तरीकों से बानी मुत्तहिदा को सरमाया फराहम करती थी। MQM रहनुमा और राह के एहलकार यूरोप के मुख्तलिफ शहरों रूम, ज़्यूरिख, वियना और प्राग में मुलाकातें करते थे। बरतानिया में बैठकर पाकिस्तान मुखालिफ फिरका वराना और दहशत गर्दाना कार्रवाइयाँ करने की बाज़ाब्ता शिकायत पाकिस्तान की तरफ से हुकूमत बरतानिया को भिजवा दी गई है और इस पर अमल दरामद के मुंतजिर हैं। तहकीकाती अफसरों गवाहों की जान को खतरा हो सकता है। बानी मुत्तहिदा के खिलाफ दहशतगर्दी मनी लॉन्ड्रिंग केस कराची से इस्लामाबाद मुंतकिल करने की मंजूरी दे दी गई है। रिपोर्ट कर रहे हैं ऑन शराजी। 4 साल गुजरने के बावजूद कराची में MQM लंदन के हामी और मुजरमाना सरगर्मियों में मुलव्वस अफराद के असर रसूख का इंकशाफ हुआ है, जिसके बाइस वफाकी हुकूमत ने तहकीकाती अफसर, प्रोसिक्यूटर, गवाहान और सबूतों को मुमकिन खतरात के पेश नज़र बानी MQM के खिलाफ दहशतगर्दी और मनी लॉन्ड्रिंग का कराची में अंडर ट्रायल केस इंसदाद दहशतगर्दी अदालत इस्लामाबाद मुंतकिल करने की मंजूरी दे दी। मामले की तहकीकात के लिए बरतानिया और कनेडा से राब्ता की सूरत में हाई कमीशन, दफ्तर खारजा, इंटरपोल के दफातर इस्लामाबाद में होने के बाइस वक्त और वसाइल को बचाया जा सकेगा। दूसरे शहर मुंतकिल होने की सूरत में मुतलका चीफ जस्टिस की इजाजत लेना भी जरूरी है। एंटी टेररिज्म एक्ट 1997 के सेक्शन 28 के सब सेक्शन 1 के तहत केस को मुंतकिल करने के लिए काबीना की मंजूरी दरकार थी।
وزارت داخلہ کی سمری پر وزیر اعظم نے بانی ایم کیو ایم کے خلاف دہشت گردی اور منی لانڈرنگ کا کیس کا ٹرائل اسلام آباد منتقل کرنے کے لیے کابینہ ارکان سے سرکولیشن کے ذریعے منظوری لینے کی ہدایت کی تھی۔ اس معاملے کو قانون انصاف ڈویژن کے ذریعے سندھ ہائی کورٹ کے سامنے پیش کیا جائے گا۔ سید اون شرازی، سچ نیوز، اسلام آباد۔ سندھ حکومت کی جانب سے جاری کی جانے والی لیاری گینگ وار کے عزیر بلوچ کی جے آئی ٹی رپورٹ سامنے آ گئی۔ جے آئی ٹی کے مطابق ملزم 198 افراد کے قتل میں واسطہ اور بالواسطہ ملوث رہا ہے۔ ملزم کو 56 مقدمات کا سامنا ہے۔ ملزم کے غیر ملکی بینکوں میں لاکھوں درہم کے اثاثے موجود ہیں۔ جے آئی ٹی میں سابق صدر آصف علی زرداری، ان کی بہن فریال تارپور سمیت پیپلز پارٹی کی کسی بھی موجودہ رکن اسمبلی کا نام موجود نہیں ہے۔ لیاری گینگ وار کے عزیر بلوچ کی 35 صفحات پر مشتمل جے آئی ٹی رپورٹ سامنے آ گئی۔ جوائنٹ انویسٹیگیشن رپورٹ کے مطابق عزیر بلوچ نے 198 افراد کی قتل کا اعتراف کیا۔ عزیر بلوچ نے اعتراف کیا کہ اپنے باپ کے قتل کا بدلہ لینے کے لیے مارچ 2013 میں ارشد پپو کو قتل کرایا۔ عزیر بلوچ نے کراچی کے شیر شاہ کباڑی مارکیٹ میں مخالف سیاسی جماعت کو بھتا دینے کے شبے پر قتل کا اعتراف کیا۔ عزیر بلوچ کے کہنے پر جبار لنگڑا کے ذریعے شیر شاہ کباڑی مارکیٹ میں 11 افراد کو قتل کرایا۔ جے آئی ٹی کے مطابق عزیر بلوچ نے 2012 میں لیاری آپریشن کے دوران اپنے کارندوں کو پولیس کے خلاف مزاحمت کا حکم دیا۔ جے آئی ٹی میں عزیر بلوچ، گینگ گروپ اور ایم کیو ایم کے درمیان رابطوں کا بھی انکشاف ہوا ہے۔ عزیر بلوچ نے پیپلز پارٹی کونسلرز اور تھانوں پر حملوں کا بھی اعتراف کیا۔ عزیر بلوچ کے دبئی کے بینکوں میں 10.5 لاکھ درہم موجود تھے۔ ملزم کے لاکھوں درہم کی مالیت کی گاڑی اور دوست، بھائی اور سالے کے نام پر مسقط میں گھر ہونے کا انکشاف ہوا ہے۔ ملزم کی بیوی کے نام پر گودام اور بھینسوں کا طبیلہ ہونے کا انکشاف بھی ہوا ہے۔ ملزم کے پاکستان میں کروڑوں روپے مالیت کے گھر اور پلاٹس ہونے کا بھی انکشاف ہوا ہے۔ عزیر بلوچ لیاری میں جس گھر میں مقیم تھا اس کی مالیت بھی کروڑوں میں ہے۔ اسلام آباد احتساب عدالت میں پاک لینڈ ریفرنس کے سابق صدر آصف علی زرداری پر آج بھی فرد جرم عائد نہ ہو سکی۔ آصف علی زرداری کے وکیل فاروق ایچ نائک نے نیب کا دائرہ اختیار چیلنج کرتے ہوئے متفرق درخواست دائر کر دی۔ اسلام آباد کی احتساب عدالت کے جج اعظم خان نے پارک لینڈ ریفرنس کی سماعت کی۔ آصف علی زرداری کے وکیل فاروق ایچ نائک عدالت میں پیش ہوئے۔ سابق صدر کی ویڈیو لنک کے ذریعے عدالت میں حاضری لگائی گئی۔ آصف علی زرداری کے وکیل فاروق ایچ نائک نے فرد جرم عائد نہ کرنے کی درخواست دائر کی، جس پر احتساب عدالت کے جج اعظم خان نے ریمارکس دیے کہ فرد جرم عائد کرنے کے لیے ویڈیو لنک کے انتظامات مکمل کر لیے گئے ہیں۔ آپ کو چاہیے تھا کہ یہ درخواست پہلے دائر کرتے۔ فاروق ایچ نائک نے عدالت کو بتایا کہ اس کے لیے پڑھنا پڑتا ہے، چیزیں نکالنی پڑتی ہیں۔ گورنر اسٹیٹ بینک کے لیے قانون کے مطابق نوٹس دینا ضروری تھا۔ جان بوجھ کر ڈیفالٹ کی گئی کمپنی کے لیے قانون واضح ہے۔ ڈپٹی پراسیکیوٹر جنرل نیب سردار مظفر عباسی نے کہا کہ اب اس درخواست پر ہمیں نوٹس جاری کر دیں، ہم آج ہی آدھے گھنٹے میں بحث کریں گے۔ فاروق ایچ نائک نے ڈپٹی پراسیکیوٹر جنرل نیب کے موقف پر جواب دیتے ہوئے کہا کہ پراسیکیوٹر کو اس کیس میں اتنی جلدی کیا ہے، اس کے علاوہ بھی بہت سے کیسز ہیں، اس کیس میں جلدی کیوں ہے؟ انہوں نے عدالت میں کہا کہ ہمیں مناسب وقت دیا جائے۔ ڈپٹی پراسیکیوٹر جنرل نیب سردار مظفر عباسی نے کہا کہ جواب نیب کو داخل کرنا ہے تو جواب کے لیے تو ہمیں مہلت مانگنی چاہیے تھی۔ وکیل صفائی اپنی درخواست دائر کر کے خود وقت مانگ رہے ہیں۔ ریفرنس نقول دینے کے بعد 7 دن میں فرد جرم عائد کرنا ضروری ہے۔ وکیل فاروق ایچ نائک نے کہا کہ 1 ماہ کا سٹے آرڈر نہیں مانگ رہے، آئندہ منگل کو یہ کیس سماعت کے لیے رکھ لیں، مجھے ریسرچ کرنی ہے۔ جج اعظم خان نے کہا کہ اس ریفرنس کو دائر ہوئے 1 سال کا عرصہ گزر چکا ہے۔ کیس کی آئندہ سماعت پر آصف علی زرداری کی متفرق درخواست پر نیب جواب داخل کرے گا۔ عدالت نے کیس کی سماعت 14 جولائی تک ملتوی کر دی۔ کیمرہ مین ارشد حسین ستی کے ساتھ محمد اسلم کھوکھر، سچ نیوز، اسلام آباد۔ اور اب آپ کو بتائیں کہ نثار مورائی نے وائس چیئرمین فشریز سلطان قمر سے ماہانہ بھتہ لیا۔ رپورٹ میں یہ بھی انکشاف کیا گیا ہے کہ سابق چیئرمین فشریز کوآپریٹو سوسائٹی نثار مورائی کی رپورٹ 9 صفحات پر مشتمل۔ نثار مورائی نے 50 سے 200 گھوست ملازمین محکمہ فشریز میں بھرتی کیے۔ نثار مورائی نے رشوت کے عوض قبضہ مافیا کی مدد بھی کی، اور رپورٹ میں یہ بھی انکشاف کیا گیا ہے کہ ذوالفقار مرزا نے ایم کیو ایم حقیقی کی متحدہ کے خلاف مالی مدد کی۔ نثار مورائی کی نشاندہی پر بھاری مقدار میں اسلحہ برآمد کیا گیا۔ نثار مورائی نے پیٹرول پمپ، آئل فیکٹری لگانے کے لیے دوست کو 2 کروڑ روپے دیے۔ نثار مورائی نے گریڈ 17 اور 18 کی پوسٹ پر بھرتیاں کی۔ نثار مورائی علاج کے لیے $55,000 لے کر امریکہ گیا۔ جے آئی ٹی رپورٹ میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ سلطان قمر نے نثار مورائی کو 1 کروڑ روپے امریکہ بھجوائے۔ نثار مورائی کی عزیر بلوچ سے ملاقات ذوالفقار مرزا کے ساتھ ہوئی۔ ذوالفقار مرزا کی ہدایت پر نثار مورائی نے عزیر بلوچ نے 3 ملاقاتیں کی۔
اور اب بات کریں شہر قائد کے موسم کی تو شہر قائد میں مونسون کی انٹری، مختلف علاقوں میں بادلوں نے رنگ جما دیا، کہیں ہلکی اور کہیں موسلادھار بارش سے گرمی کا زور ٹوٹ گیا۔ بوندیں برستے ہی کہ الیکٹرک کی کارکردگی بھی کھل کر سامنے آنے لگی۔ کراچی کے علاقے ملیر، گلشن اقبال، فیڈرل بی ایریا اور شارع فیصل سمیت دیگر علاقوں میں ابر رحمت برسا، جس سے گرمی کے 27 شہریوں نے سکھ کا سانس لیا۔ دوپہر تک پارہ 40 ڈگری تک چھوا، لیکن اچانک گلشن حیدر سے بادلوں نے انٹری دی، کالی گھٹا چھائی اور بارش شروع ہوئی۔ شہریوں کو برسات کی خوشی کے الیکٹرک نے خراب کر دی۔ بارش شروع ہوتے ہی شہر کے اکثریتی علاقوں میں بجلی غائب ہوئی کہ الیکٹرک کی جانب سے احتیاطی تدابیر جاری کرتے ہوئے عوام سے بجلی کے کھمبوں، ٹوٹی ہوئی تاروں سے دور رہنے کی اپیل کی۔ ترجمان کے الیکٹرک کے مطابق بارش سے قبل سسٹم کی بہتری کے لیے اقدامات کیے گئے ہیں۔ کراچی شہر میں ہونے والی موسلادھار بارشوں کے بعد نالوں کی صورتحال ابتر ہے۔ اس پر مزید جانیں گے ہمارے نمائندے شاہد اجاز سے۔ جی شاہد، بتائیے گا۔ جی، اس وقت میں موجود ہوں کراچی کے سب سے بڑے نالے پہ، گجر نالے کے پاس۔ جیسا کہ میرا کیمرہ مین آپ کو دکھا سکتا ہے کہ یہاں پر ایک کچرے کا انبار لگا ہوا ہے۔ شہریوں کے لیے حکومت نااہلی کے باعث پھر زحمت بن گئی ہے۔ ہزاروں ٹن کچرے کے ڈھیر لگانے کے باعث سے متعدد مقامات پر نالا ابل پڑے ہیں۔ نکاسی آپ کے مسائل کے بعد بھی شارع فیصل سمیت دیگر سڑکوں پر پانی جمع ہے۔ ٹریفک جام اور گاڑیاں خراب ہونے کے باعث شہریوں میں سخت مشکلات پیش آ رہی ہے۔ صفائی کے عمل میں تاخیر باعث مکانات پر بھی نالے ابلنے، رہائشی علاقوں میں گندا پانی جمع۔ جیسے کہ محکمہ موسمیات کے مطابق سب سے زیادہ بارش صدر میں 42 ملی میٹر ریکارڈ کی گئی ہے۔ پی ایف بیس فیصل میں 26، ناظم آباد میں 22، اولڈ ایئرپورٹ میں 10، جبکہ پی ایف مسرور میں 12 ملی میٹر جو ہے بارش ریکارڈ کی گئی ہے۔ موسم کا حال بتانے والے کہتے ہیں کہ بارشوں کا سلسلہ 8 جولائی تک جو ہے جاری رہے گا، اور اس کے بعد بھی حکومت کی طرف سے کوئی انتظامات نظر نہیں آئے۔ روڈوں پہ پانی جمع ہے، گاڑیوں میں جانے میں پریشانی۔ صحیح، شکریہ شاہد۔ کراچی میں مونسون کا پہلا سپیل، صدر، گلشن اقبال، ناظم آباد، ملیر، لانڈھی، کورنگی میں بادل جم کر برسے۔ شاہ فیصل، اورنگی ٹاؤن، لیاری میں بھی موسلادھار بارش ہوئی۔ دیواریں گرنے اور کرنٹ لگنے سے 5 افراد جاں بحق ہو گئے۔ محکمہ موسمیات نے بارش کا سلسلہ آئندہ 2 روز تک جاری رہنے کی پیشگوئی بھی کر دی۔ کراچی میں مونسون کی پہلی بارش سے ہی بوسیدہ مکانات سجدہ ریز ہونے لگے۔ چھتیں اور دیواریں بارش کے قطرے برداشت نہ کر سکیں۔ کورنگی ابراہیم حیدری میں گھر کی چھت گرنے سے ملبے تلے دب کر 2 افراد جان کی بازی ہار گئے۔ لیاقت آباد انگورا گھوٹ کے قریب دیوار گرنے سے خاتون جان سے ہاتھ دھو بیٹھی۔ کورنگی میں درخت گرنے سے ایک شخص، جبکہ ملیر میمن گوٹ میں دیوار گرنے سے 5 سال کا بچہ زخمی ہوا۔ بارش کے ساتھ ہی اقدامات کے دعوے دار کے الیکٹرک کی کارکردگی بھی سامنے آ گئی۔ کرنٹ لگنے کے واقعات بھی رپورٹ ہوئے۔ اورنگی ٹاؤن میں مومن آباد کے قریب کرنٹ لگنے سے بچہ جاں بحق ہوا۔ شارع فیصل پر قائم عمارتیں بھی کسی بھی وقت شہریوں کے لیے خطرہ بن سکتی ہیں۔ ادھر بارش جمع ہونے سے سڑکیں تالاب بن گئی۔ لانڈی، کورنگی اور ملیر میں تیز ہواؤں کے ساتھ بارش سے ٹریفک کا نظام دھرم برم رہا، جس سے شہری در بدر رہے۔ کراچی میں مونسون کی انٹری، ٹھنڈی ہواؤں کے ساتھ بارش نے موسم کو خوشگوار کر دیا۔ گرمی اور لوڈ شیڈنگ کے ستائے کراچی والوں نے سمندر کے ساحل کا رخ کر لیا۔ کراچی میں ٹھنڈی ہواؤں کے آنچل سے کھیلتے سرمئی بادل چھائے تو گرمی سے ستائے شہریوں کے چہرے کھل اٹھے۔ ہوا کے ساتھ کھیلتے بادلوں نے اپنا دامن نچوڑا اور سورج کی حدت سے تپتی زمین ٹھنڈی ہو گئی۔ ایسے میں کراچی والے کہاں گھر بیٹھنے والے تھے۔
आसमान से अब्र रहमत बरसा तो गर्मी और बिजली की लोड शेडिंग से सताए शहरी कोरोना की परवाह किए बगैर साहिल समंदर पर पहुंच गए। बारिश के बरसते कतरों में समंदर की लहरों के साथ शहरी सारा दिन छुपन छुपाई खेलते रहे। फैमिली के साथ आने वालों ने बच्चों और जीवन साथी के साथ खूब सेल्फियां बनाई और दोस्तों के साथ आने वालों ने दोस्ती की यादगार को तस्वीरों में डाला। सी व्यू कराची में बसने वालों और कराची के सैर के लिए जाने वालों के लिए पसंदीदा पिकनिक पॉइंट है। गहरे बादल, ठंडी हवा और बारिश का मौसम, कराची में रहने वालों का घर में रहना नामुमकिन हो जाता है। मुल्क के छोटे बड़े शहरों में लोड शेडिंग का इफरीत बेकाबू हो चुका है। शहरी कायद में अंधेरों का राज है और के इलेक्ट्रिक के आगे सब बेबस नजर आने लगे हैं। शॉर्टफॉल जीरो होने के हुकूमती दावों के बरक्स लोड शेडिंग अरूज पर। गर्म मौसम में तवील बंदिश अवाम के लिए वबाल जान बन गई। मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में बिजली की बंदिश का दौरानिया बढ़ने से शहरी अजियत में मुब्तला। कोई पुरसाने हाल नहीं, कारोबारी सरगर्मियां भी मुतासर होने लगी। कराची के मुख्तलिफ इलाकों में बदतरीन लोड शेडिंग जारी है। वुज़रा, अदालती अहकामात, सियासी जमातों और अवाम के एहतजाज तक हर तदबीर के इलेक्ट्रिक के आगे नाकाम हो चुकी। अख्तर कॉलोनी, कश्मीर कॉलोनी, महमूदा आबाद, मंजूर कॉलोनी, गुजर चौक, PECH सोसाइटी, गुलिस्तान जोहर, गुलशन इकबाल, अल हलाल सोसाइटी, KDA स्कीम 7, लियाकताबाद C1 एरिया, गुलिस्तान जोहर ब्लॉक 19, गुलिस्तान जोहर ब्लॉक 8, अजीजाबाद, करीमाबाद, सदर, II चंडीगढ़ रोड और मलीर समेत मुख्तलिफ इलाकों में रात से बिजली की फ्राहमी मुअत्तल है तो कहीं बिजली ने आना और जाना लगा रखा है। के इलेक्ट्रिक इन इलाकों में भी लोड शेडिंग कर रही है जो मुस्तस्ना करार दिए जा चुके हैं, जहाँ कोरोना वायरस के मरीजों को करंटीना किया गया है। कराची में ओवरलोड शेडिंग, शहरी परेशान। नेपरा अथॉरिटी का के इलेक्ट्रिक के खिलाफ शिकायत का सख्त नोटिस। नेपरा अथॉरिटी का असल हकायक जानने के लिए जुमे को अवामी समात का फैसला। तमाम स्टेक होल्डर्स और अवामुन्नास अवामी समात का हिस्सा बन सकते हैं। मुतल्लिका स्टेक होल्डर्स और अवाम वीडियो लिंक के जरिए ख्यालात का इजहार कर सकते हैं। आजाद पतन हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट मुआहदे पर दस्तखत कर दिए। ये मंसूबा सरमायाकारी है, मुल्क पर बोझ नहीं पड़ेगा। इमरान खान कहते हैं कि मंसूबे से 700 मेगावाट बिजली पैदा हो गई। मुलाजमतों के 3000 मौके पैदा होंगे। आजाद पतन हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट मुआहदे पर दस्तखत किए गए कि ये मुल्क पर बोझ नहीं बनेगा। असल में तो मुल्क की जरूरत इन्वेस्टमेंट है। कर्जे हमें पता है, हमने कर्जे लेके पावर प्रोजेक्ट्स बनाए हैं और उनका बड़ी भारी कीमत देनी पड़ती है मुल्क को। तो ये एक इन्वेस्टमेंट आई है और आई इससे इंशाअल्लाह यानी बोझ नहीं पड़ेगा बल्कि मुल्क को फ़ायदा है इन्वेस्टमेंट का। CPEC इंशाअल्लाह वो एक ऐसा मुआहदा है, फ्यूचर के अंदर एक ऐसी उम्मीद है कि जो इंशाअल्लाह हमारे मुल्क को बहुत ऊपर लेके जाएगा। बात करेंगे बढ़ती हुई महंगाई पर, मगर एक ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिएगा। आपको बताएं कि पाकिस्तान फ्लोर मिल्स एसोसिएशन और महकमा खुराक के दरमियान गंदम के इजरा पर मामलात तय पा गए। आटे के 20 किलो थैले की कीमत सरकारी सतह पर 55 रुपए इजाफे के बाद 860 रुपए हो गए। पाकिस्तान फ्लोर मिल्स एसोसिएशन के वफ्द और सेक्रेटरी खुराक असद गिलानी के माबेन गंदम की अजराई पॉलिसी के हवाले से मामला तय पा गए और महकमा खुराक पंजाब ने फ्लोर मिल्स के तहफुजात दूर करते हुए एसोसिएशन के सामने घुटने टेक दिए और पाकिस्तान फ्लोर मिल्स एसोसिएशन के आटे की कीमत में इजाफे के मुतालबे को तस्लीम कर लिया। पाकिस्तान फ्लोर मिल्स एसोसिएशन के मरकजी चेयरमैन आसिम रजा के मुताबिक सेक्रेटरी खुराक असद गिलानी ने एसोसिएशन के मुतालिबात तस्लीम करते हुए आटे के 20 किलो थैले की कीमत को 850 रुपए की बजाय 860 रुपए मुकर्रर करने का फैसला किया। उनका कहना था कि आटे के 20 किलो थैले की एक्स मिल कीमत 837 रुपए होगी, जबकि दुकानदार को 20 किलो का आटे का थैला 849 रुपए में पहुंचाया जाएगा और रिटेल में 20 किलो का थैला 860 रुपए में फरोख्त होगा। आसिम रजा के मुताबिक सेक्रेटरी खुराक से मुलाकात में गंदम से आटा बनाने के तनासब के हवाले से भी बात हुई है और उन्होंने इस मसले को भी हल कर दिया है। सरकारी निर्खनामों के मुताबिक आटे का 20 किलो का थैला 55 रुपए इजाफे के बाद 860 रुपए में फरोख्त किया जाएगा। कैमरामैन जिशान जाहिद के साथ सैयद वकार हुसैन, सच न्यूज, लाहौर।
एक साल में आटे का 20 किलो का थैला 204 रुपए महंगा हुआ। कीमत 844 से बढ़कर 1050 रुपए तक पहुंच गई। माली साल 2019-20 में महंगाई की शरह में 10.74% इजाफा हुआ, जबकि जून 2020 में अफरात-ए-ज़र की शरह में 8.6% रही। कामरान चौधरी रिपोर्ट करेंगे। एक साल में कौन सी चीज कितनी महंगी हुई? सरकारी दस्तावेज ने हुकूमती कारकर्दगी का पोल खोल के रख दिया। सरकारी रिपोर्ट के मुताबिक एक साल में आटे का 20 किलो का थैला 204 रुपए तक महंगा हुआ, जिससे कीमत 844 से बढ़कर 1050 रुपए तक पहुंच चुकी। एक साल के दौरान चीनी 8 रुपए 79 पैसे फी किलो महंगी हुई, जिससे चीनी की कीमत 72 रुपए से बढ़कर 81 रुपए फी किलो तक पहुंच चुकी। जुलाई 2019 से जुलाई 2020 में टमाटर 27 रुपए फी किलो तक महंगा हुआ। इसी अरसे के दौरान सुर्ख मिर्च 109 रुपए, मुर्गी का गोश्त 39 रुपए फी किलो तक महंगा हुआ। एक साल में अंडे 33 रुपए फी दर्जन, गुड़ की कीमत में 20 रुपए तक का इजाफा हुआ। दस्तावेज के मुताबिक दाल मूंग 92 रुपए, दाल माश 68 रुपए, दाल मसूर 34 रुपए, जबकि दाल चने की कीमत में 10 रुपए फी किलो तक इजाफा रिकॉर्ड किया गया। जुलाई 2019 से जुलाई 2020 में चावल 6 रुपए फी किलो महंगा हुआ। सरकारी दस्तावेज के मुताबिक छोटा गोश्त एक साल में 80 रुपए और बड़े गोश्त की कीमत में 41 रुपए तक इजाफा हुआ। एक साल के दौरान आलू की कीमत में 26 रुपए, लहसुन 3 रुपए फी किलो महंगा हुआ। जुलाई 2019 से जुलाई 2020 के दौरान दूध की कीमतों में 7 रुपए फी लीटर, खुश्क दूध 390 ग्राम 46 रुपए तक महंगा हुआ। दस्तावेज के मुताबिक घी 50 रुपए फी किलो, चाय 190 ग्राम 19 रुपए, दही 5 रुपए और केले की कीमत में फी दर्जन 3 रुपए तक इजाफा देखा गया। 30 जून को खत्म होने वाले माली साल में औसतन महंगाई 10.74% रही। माली साल 2018-19 में औसतन महंगाई की शरह 6.80% रही। जून 2019 के मुकाबले में जून 2020 तक आलू 72%, मूंग की दाल 71%, माश की दाल 46%, अंडे 44% और मक्खन 37% तक महंगा हुआ। सरकारी रिपोर्ट के मुताबिक मसूर की दाल 35%, लोबिया 30%, मसाले 30% तक महंगे हो गए। कामरान चौधरी, सच न्यूज, इस्लामाबाद। पाकिस्तान में तेजी से तरक्की करने वाले मालियाती इदारों में से एक जेएस बैंक ने अपने डिपार्टमेंट्स 20 को 400 अरब रुपए तक पहुंचाते हुए एक और संगे मील उबूर कर लिया। बेहतरीन इनफरादी और इदारा जाती बैंकिंग सोल्यूशंस पेश करने वाले पाकिस्तान के सबसे बड़े एसएमई बैंकों और मॉर्गेज फराहम करने वाले इदारों में जेएस बैंक भी शामिल है। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने मुलाजमतों के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाने पर एसएमईज के लिए रियायती कर्ज स्कीम के तहत बेहतरीन कारकर्दगी का मुजाहरा करने वाले इदारे के तार पर भी तस्लीम किया है। बैंक ने टारगेटेड कर्ज की सहूलियात की फराहमी के जरिए खवातीन और माजूर अफराद के माबैन कारोबारी मुहिम भी शुरू कर रखी है। मनी लॉन्ड्रिंग केस में शहबाज शरीफ के खिलाफ मजीद सबूत सामने आ गए। खादिम आला पंजाब ने 10 सालों में फैमिली मेंबरान से करोड़ों रुपए वसूल किए हैं। नबील नकवी रिपोर्ट करेंगे। कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ का कोरोना क्या मनफी आया, साथ ही नैब की जानिब से मनी लॉन्ड्रिंग इंक्वायरी में मजीद पेशरफ्त सामने आ गई। नैब की जानिब से जारी दस्तावेजात के मुताबिक शहबाज शरीफ ने बीवी और बच्चों से करोड़ों रुपए नकद और तोहफे के तौर पर लिए। साबिक वज़ीर आला पंजाब ने फैमिली मेंबरान से 10 सालों में 4,27,46,678 रुपए वसूल किए। शहबाज शरीफ ने अपने बेटे हमजा शहबाज से 2008 में 1,59,95,338 रुपए लिए, जबकि अपनी अहलिया नुसरत शहबाज से 2009 और 2010 में 73,50,000 रुपए के तहाइफ भी लिए। नून लीग के सदर ने अपने दूसरे बेटे सुलेमान शहबाज से 2017 से 2019 तक 1,94,01,340 रुपए वसूल किए, जबकि नैब दस्तावेजात के मुताबिक शहबाज शरीफ को रकूम इनके अकाउंट में मुंतकिल की गई। नैब ज़राए के मुताबिक शहबाज शरीफ से कैश में मौसूल होने वाली रकूम से मुतालिक तफ्तीश दरकार है, जबकि नैब ने शहबाज शरीफ, हमजा शहबाज और नुसरत शहबाज और सुलेमान शहबाज का बैंकिंग रिकॉर्ड भी हासिल कर लिया है। नबील नकवी, सच न्यूज, लाहौर। लाहौर हाई कोर्ट में प्राइवेट स्कूल्स की जानिब से फीसों में इजाफे के खिलाफ केस की समाअत हुई। डिस्ट्रिक्ट रजिस्ट्रेशन अथॉरिटी ने स्कूलों की जानिब से 8% इजाफे की वापसी का नोटिफिकेशन पेश कर दिया। लाहौर हाई कोर्ट के रूबरू प्राइवेट स्कूलों में जेर तालीम तलबा के वालिदैन के वकील सफदर शाहीन पीरजादा ने बताया कि सुप्रीम कोर्ट ने प्राइवेट स्कूलों को 5 से 8% तक फीसों में इजाफा करने की हिदायत की थी। अदालत ने इसके लिए कवायद ज़वाबित भी वज़ह किए थे, मगर स्कूलों की जानिब से उन्हें नजरअंदाज करते हुए 8%
اضافہ کر دیا گیا۔ ڈسٹرکٹ رجسٹریشن اتھارٹی کے وکیل نے عدالت کو بتایا کہ فیسوں میں 8% اضافے کا نوٹیفیکیشن واپس لے لیا ہے اور پرائیویٹ اسکولوں کو فیسوں میں 5% اضافے کی ہدایت جاری کی ہے۔ عدالت نے نوٹیفیکیشن واپس لینے پر کیس کی سماعت 13 جولائی تک ملتوی کر دی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے آن لائن گیم پب جی کی معطلی کے خلاف درخواست پی ٹی اے کو بھجواتے ہوئے نمٹا دی۔ عدالت نے حکم دیا کہ پی ٹی اے قانون کو مد نظر رکھ کر درخواست پر تحریری فیصلہ جاری کرے، پابندی لگانی ہے تو قانون کا حوالہ دے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس عامر فاروق نے آن لائن گیم پب جی کی معطلی کے خلاف درخواست پر سماعت کی۔ دوران سماعت جسٹس عامر فاروق نے پی ٹی اے کے وکیل سے استفسار کیا کہ یہ گیم ہے یا ویب سائٹ، جس پر پی ٹی اے کی جانب سے جواب دیا گیا کہ یہ لنک ہے جس کو پی ٹی اے نے عارضی طور پر معطل کیا ہے۔ جسٹس عامر فاروق نے استفسار کیا کہ اس میں ایسا کیا ہے کہ جس کی وجہ سے آپ نے معطل کیا۔ پی ٹی اے کے وکیل نے جواب دیا کہ لاہور پولیس نے پب جی گیم کے خلاف ایک خط لکھا تھا جس میں خودکشیوں کا ذکر کیا گیا تھا۔ والدین کی جانب سے ہمیں پب جی گیم بلاک کرنے کی درخواست دی گئی تھی۔ جسٹس عامر فاروق نے ریمارکس دیے کہ پی ٹی اے نے جو کچھ کرنا ہے قانون کے مطابق ہی کرنا ہے، پابندی لگانی ہے تو لکھیں فلاں قانون کی خلاف ورزی کے تحت پابندی لگائی گئی ہے۔ عدالت نے درخواست پی ٹی اے کو بھجواتے ہوئے حکم دیا کہ پی ٹی اے قانون کو مد نظر رکھ کر درخواست پر تحریری فیصلہ دے۔ عدالت نے ریمارکس دیے کہ پی ٹی اے درخواست منظور یا مسترد کرتے ہوئے متعلقہ قانون کا ذکر کرے۔ پی ٹی اے کے وکیل نے کہا کہ پی ٹی اے 8 جولائی کو درخواست گزار کو سن کر فیصلہ کرے گا۔ پروڈکشن ٹیم کے ساتھ محمد اسلم کھوکھر، سچ نیوز، اسلام آباد۔ کراچی میں پاکستان اسٹاک ایکسچینج پر ہونے والے حملے کی تفتیش میں اہم پیش رفت سامنے آئی ہے۔ حملے میں دہشت گردوں کے قبضے سے لائیو کیمرہ بھی برآمد ہونے کا انکشاف ہوا ہے۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج پر حملے میں لائیو کیمرے کے ذریعے آپریشن مانیٹر کیا جا رہا تھا۔ دہشت گردوں کے قبضے سے ملنے والا موبائل فون سے بھی اہم معلومات حاصل کر لی گئی ہیں۔ لائیو کیمرے کے ذریعے حملے کا ماسٹر مائنڈ دہشت گردوں سے رابطے میں رہا۔ چاروں دہشت گرد بلوچستان کے مختلف علاقوں کے رہائشی تھے۔ 2 دہشت گرد کیچ، 1 خوشاب اور 1 دہشت گرد پنچکور کا رہائشی تھا۔ وفاقی وزیر پیر نور الحق قادری کہتے ہیں کہ پیغام پاکستان قومی بیانیہ بن چکا ہے، فرد فرد تک پہنچ رہا ہے۔ ہمیں متحد ہو کر اسلام دشمن قوتوں کی سازشوں کو ناکام بنانا ہے۔ علمدار بلوچ رپورٹ کریں گے۔ مجلس علماء پاکستان کے زیر اہتمام اسلام آباد میں پیغام امن کانفرنس ہوئی، جس میں علماء کرام سمیت دیگر نے شرکت کی۔ اپنے خطاب میں وفاقی وزیر مذہبی امور و بین المذاہب امانگی پیر نور الحق قادری کا کہنا تھا کہ پیغام پاکستان پوری دنیا تک پہنچ چکا ہے، مذہبی امانگی و رواداری کو فروغ دینا ہوگا۔ یہ ڈاکومنٹ دنیا میں نے پوچھا، بہت سارے ممالک کے لوگوں سے پوچھا، دنیا میں یہ اولین کوشش ہے اس پیغام پاکستان کو انشاءاللہ تعالی اس کا جو حصہ قانون سے متعلقہ ہے اور جس پہ تقاضا ہے کہ قانون سازی کی جائے، ہم اس پہ سوچ رہے ہیں کہ قوانین بنائے جائے۔ ممبر اسلامی نظریاتی کونسل علامہ عارف حسین وائدی، مجلس علماء پاکستان کے چیئرمین مولانا عبدالخبیر آزاد و علماء کرام کا کہنا تھا کہ ہم اتحادی کے ذریعے اسلام دشمن قوتوں کو ناکام بنا سکتے ہیں۔ آج اگر کوئی غیروں کے ایجنڈے پہ چلتے ہوئے اس ملک میں انتشار پھیلائے گا، آج اگر تفرقہ بازی پھیلائے گا، آج اگر فرقہ بازیت پھیلائے گا، آج اگر اہل بیت اطہار اور صحابہ کرام اور امہات المومنین اور اولیاء اللہ کی توہین کرے گا، ہم سب ہاتھوں میں ہاتھ دے کے اس کے مقابلے میں ڈٹ کر کھڑے ہوں گے۔ اور یقین کریں، اتحاد و وحدت کے لیے کام کرنا ایک عبادت ہے۔ ہزاروں علماء کے دستخط پیغام پاکستان کے اس بیانی اور فتوے پر ہیں جس نے پاکستان میں فرقہ واریت، انتشار پسندی، دہشت گردی کے خاتمے میں وہ کردار ادا کیا ہے جو شاید اس سے پہلے نہیں ہو سکا۔ مقررین کا مزید کہنا تھا کہ ملک موجودہ حالات میں فرقہ وارانہ و مسلکی فسادات کا متحمل نہیں ہو سکتا۔ عالمی برادری کشمیر میں بھارتی مظالم کا نوٹس لے۔ کیمرامین عمران نقوی کے ساتھ علمدار بلوچ، سچ نیوز، اسلام آباد۔ پیغام پاکستان مرکز برائے امن، مفاہمت اور تعمیر نو اسلامک ریسرچ انسٹیٹیوٹ کے زیر اہتمام فیصل مسجد کیمپس میں ایک روزہ مشاورتی آن لائن اجلاس کا انعقاد کیا گیا۔ اجلاس میں عالمی وبا کورونا کے بعد کے معاشرتی، تعلیمی اور تنظیمی مسائل اور ان کے ادراک پر سیر حاصل گفتگو کی گئی۔ اجلاس میں پاکستان کی مختلف جامعات کے وائس چانسلرز نے شرکت کی اور اس بات پر زور دیا کہ موجودہ صورتحال میں ادارے تحقیقات اسلامی کو پیغام پاکستان کے حوالے سے اپنی سرگرمیاں بحال کرنی ہوں گی تاکہ معاشرے کو مستقبل میں آنے والے مسائل سے نمٹنے کے لیے گائیڈ لائنز دی جا سکیں۔ پیغام پاکستان کی ورک شاپس،
सेमिनार्स और कॉन्फ्रेंसेस का ऑनलाइन इनेकाद किया जाए। मजीद खबरें एक ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिएगा। जारहियत की तो भारत खित्ते का आम सबोताज करने से बाज न आया। बुज़दिल भारतीय फौज ने रात की तारीकी में LOC पर फिर बिला इश्तियाल फायरिंग करके शहरी आबादी को निशाना बनाया। अर्ज़े पाक की सरहदों के मुहाफिजों ने दंदाने शिकन जवाब देकर दुश्मन को खामोश करा दिया। भारतीय सीनियर सफारतकार को दफ्तर खारजा तलब भी कर लिया गया। मोदी सरकार की तरह भारतीय फौज का जंगी जुनून थमने का नाम नहीं ले रहा। लद्दाख में चीनी फौज के हाथों दुर्गत बनने के बाद भी बुज़दिल भारतीय फौजी हमसायों से छेड़छाड़ करने से बाज न आई। ISPR के मुताबिक भारतीय फौज ने LOC की खिलाफ वर्जी करते हुए नक्याल सेक्टर में गुज़िश्ता रात तारीकी का फायदा उठाते हुए पाकिस्तान की शहरी आबादी पर बिला इश्तियाल फायरिंग की, जिससे 2 कमसिन लड़कों और 2 खवातीन समेत 5 शहरी जख्मी हो गए। सरहदों की हिफाजत के लिए हमा वक्त चौकन्ना पाक फौज के जवानों ने दुश्मन को उसी की जुबान में जवाब देकर खामोश करा दिया। भारतीय फौज इससे पहले भी आए दिन सरहदी खिलाफ वर्जियां करते हुए पाकिस्तान की शहरी आबादी पर अपना नाम निहाद बहादुरी की धाक बिठाने की कोशिश करती है, मगर हर बार बुज़दिल दुश्मन को मुंह की ही खानी पड़ती है। मोदी की इंतहा पसंदी अपनी ही जनता को खाने लगी। जिद और हठधर्मी पर कायम कोरोना पॉलिसी ने भारत को दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा कोरोना मुतासिर मुल्क बना दिया। मोदी जी लद्दाख से 100 मील दूर जाली अस्पताल में राग ढकोसला गा रहे हैं। चीन से भी मार खाई कोरोना ने भी तबाही मचाई, लेकिन मोदी की मैं ना मानू की पॉलिसी भारतीय जनता के लिए वबाले जान बन गई। भारतीय सरकार की इंतहा पसंदी से अवाम की जान पर बनाई है। मोदी की जारहाना कोरोना पॉलिसी की वजह से भारत कोरोना से मुतासर होने वाला दुनिया का तीसरा बड़ा मुल्क बन गया। भारत में कोरोना मुतासर मरीजों की तादाद 6 लाख से बढ़ गई, जबकि 19,000 से जायद लोग जान की बाजी हार चुके हैं। कोरोना इन्फेक्शन में भारत ने रूस को भी पीछे छोड़ दिया है। मुतासरीन की तादाद 24,000 रोजाना से आगे निकल गई है। इस वक्त कोरोना इन्फेक्शन में अमेरिका का पहला जबकि ब्राजील का दूसरा नंबर है। इसके बाद भारत का नंबर आता है, जिसको कोरोना ने मुकम्मल अपनी लपेट में ले लिया है। दूसरी तरफ सोशल मीडिया पर वायरल होने वाली तस्वीर में मोदी अपनी कौम को मामू बनाने के लिए जाली अस्पतालों के दौरे कर रहा है, जिसमें कोरोना के जाली मरीज और लद्दाख के ढोंगी जख्मी सूरमा बिस्तरों पर आलती पालती मारे बैठे हैं और मोदी जी उनके दरमियान माइक पकड़कर राग ढकोसला सुना रहे हैं। दीगर खबरें शामिल करते हुए आपको बताएं कि कराची में नर्सों का एहतजाज। कमीशन इम्तिहान पास करके 3 माह के लिए कॉन्ट्रैक्ट पर तैनात होने वाली नर्सेस ने कराची प्रेस क्लब पर एहतजाज के बाद वजीर आला हाउस का रुख किया। पुलिस ने रुकावटें लगाकर PIDC चौक पर रोक दिया। 2386 मेल और फीमेल कमीशन पास नर्सों को कोरोना इमरजेंसी के दौरान कॉन्ट्रैक्ट पर भर्ती किया गया। 89 दिन मुकम्मल होने के बाद कॉन्ट्रैक्ट को मुस्तकिल करने की बजाय दोबारा आर्जी कर दिया गया। 14 रोज से कराची प्रेस क्लब पर मुतालबात के लिए धरना जारी रहा। आज नर्सों ने CM हाउस जाने की कोशिश की तो पुलिस ने PIDC चौक पर रुकावटें लगाकर उन्हें रोक दिया। कमीशन पास नर्सेज ने कोरोना के तमाम शोबों से बाइकआउट कर दिया है, जबकि सेक्रेटरी सेहत और डेप्यूटी कमिश्नर साउथ से होने वाले मुज़ाकरात भी नाकाम रहे। बारिश के बाइस एहतजाज मंसूख कर दिया गया। सऊदी हुकूमत ने हज से मुतालिक अहम तरीन SOPs का ऐलान कर दिया। 28 ज़िकात से 12 ज़िलहज तक मक्का मुकर्रमा में दाखिले पर पाबंदी आयद करती। लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक, इन्नल हम्द वन निअमत लक वल मुल्क ला शरीक लक। कोरोना के पेश नजर हज के लिए SOPs जारी कर दिए गए। वायरस से मुतासरा किसी मुश्तबा कारकुन को मक्का मुकरमा में काम की इजाजत नहीं होगी। आज़मीन और कारकुनान के लिए मास्क पहनना लाजमी करार दे दिया गया। तवाफ और सही के दौरान समाजी फासलों की पाबंदी लाजम होगी। सऊदी हुकूमत की जानिब से जारी SOPs के मुताबिक इज्तिमाई नमाजों में मास्क और 1.5 मीटर का फासला रखना होगा। हाजियों के लिए खाना काबा और हजर अस्वद के बोसा की सख्ती से ममानियत होगी। सऊदी हुकाम के मुताबिक शयातीन को मारने के लिए पैक शुदा कंकरियां फराहम की जाएंगी। अरफात और मुजदलिफा में पैक शुदा खाने की फराहमी को यकीनी बनाया जाएगा। कोरोना के बाइस रवां बरस हज में सऊदी अरब में मुकीम मुख्तलिफ ममालिक के आज़मीन को महदूद तादाद में शिरकत की इजाजत दी गई है। सऊदी हुकाम का कहना है कि कोशिश की जा रही है कि हज महफूज और सेहतमंद माहौल में हो।
कोरोना से बचाव के लिए तमाम तकाजे पूरे किए जाएं ताकि इंसानी जान के तहफ़्फ़ुज़ से मुतल्लिक़ इस्लामी शरीयत के मकासद पूरे किए जा सकें। और ईद कुर्बान के आते ही पेशावर के मवेशी मंडियां सज गईं। SOPs पर अमल दरामद करने के लिए मंडी में बैनर्स भी आवेजा कर दिए गए। अदनान शाहिद रिपोर्ट करेंगे। ईद कुर्बान आते ही पिशावर में भी मवेशी मंडियां कायम हो गई। पिशावर के इलाके रिंग रोड पर दीगर अजला से मवेशी फरोख्त होने के लिए पहुंच गए, मगर इन साल मवेशी की कीमतें शुरू से ही आसमान से बातें कर रही है। पिछले साल की निस्बत इस दफा रेट बहुत ज्यादा है। ये जानवर है, ये हमने इसका रेट इन लोगों ने 1,80,000 रुपए बताया, हम लोगों ने इसके 1,40,000 दे रहे, लेकिन नहीं दे रहा है। कह रहे कि ये वहाँ पर मुल्तान में पंजाब से जहाँ से लाते हैं वहाँ पर महंगे। ये तो बहुत मुश्किल नजर आ रहा है, क्योंकि ये नहीं हो सकता, क्योंकि यहाँ पर एक तो जानवर है, दूसरी बात ये कि गवर्नमेंट ने क्या इकदाम किए हैं। पहले तो गवर्नमेंट कुछ कर ले तो सही ना, ये तो लोग ठीक है मंडी वाले करेंगे तो इनकी जिम्मेदारी, गवर्नमेंट की भी कुछ जिम्मेदारी है, ये टैक्स वसूल करते हैं, ये खुद क्या करेंगे। दूसरी जानिब कोरोना के डर से भी शहरी मंडियों का रुख नहीं कर रहे। जिले इंतजामिया की जानिब से मंडियों में SOPs पर अमल दरामद करने के लिए बैनर्स तो लगा दिए गए, मगर अमल दरामद होता नजर नहीं आ रहा। मंडी में अपनी मदद आपके तहत इकदाम किए जा रहे हैं। हुकूमत ने कोई भी अमल दरामद इस पर नहीं किया है। जो मंडी के मालिकान हैं उन्होंने अपनी तरफ से जो उन्होंने SOPs लगाए हैं, जो वो खुद अपनी तरफ से आप मदद कर रहे हैं वो कर रहे हैं। बाकी हुकूमत की तरफ से इधर से कोई SOPs वगैरह कोई और मदद नहीं हुई। SOPs के तहत शहरी और व्यापारी दोनों पर ही मास्क का इस्तेमाल लाजमी है, मगर शहरी हुकूमती इकदामात मानते हुए नहीं दिखाई दे रहे। पिशावर की मवेशी मंडी में जानवर तो बहुत मौजूद हैं, अलबत्ता कोरोना का डर और सख्त गर्मी की वजह से शहरी मंडियों का रुख नहीं कर रहे। कैमरामैन हमजा आफ्ताब के साथ अदनान शाहिद, सच TV, पिशावर। खेल के मैदान से आपको खबर दें कि कौमी क्रिकेट टीम के फास्ट बॉलर नसीम शाह कहते हैं 3 माह बाद प्रैक्टिस मैच मिला जो खेल कर बहुत अच्छा लगा। आहिस्ता आहिस्ता कंडीशंस के मुताबिक खेलने की प्रैक्टिस हो रही है। रिपोर्ट कर रहे हैं वकार हुसैन। दौरा इंग्लैंड के लिए कौमी टीम में शामिल नसीम शाह और फास्ट बॉलर मोहम्मद अब्बास ने एक दूसरे से अपने तजर्बात शेयर किए। नसीम शाह ने कहा कि वूस्टर में मौसम अच्छा है, ड्यूक बॉल की वजह से भी स्विंग मिली। नौजवान फास्ट बॉलर ने कहा कि आहिस्ता आहिस्ता कंडीशंस के मुताबिक खेलने की प्रैक्टिस हो रही है। ड्यूक और कोकोबुरा बॉल में फर्क है, कोकोबुरा बॉल खराब जल्द हो जाता है, ज्यादा स्विंग और सीम नहीं होता। ड्यूक बॉल जैसे स्विंग होता है तो कंडीशन भी ऐसी बनी हुई है और हवा यहाँ पे बहुत चलती है, तो आहिस्ता आहिस्ता जो है आइडिया हो रहा है कि यहाँ पे क्या करना चाहिए, क्योंकि हवा भी चल रही है, वेदर भी ऐसा है, तो बेहतर हो रहा है। फास्ट बॉलर मोहम्मद अब्बास का कहना था कि सीरीज से पहले PCB का भिजवाने का फैसला बड़ा अच्छा है, काउंटी खेलने का बहुत फायदा रहा। स्वेटर कैप और ग्लासेस अंपायर्स को ना पकड़ाने की प्रैक्टिस कर रहे हैं। मौसम की वजह से फील्डर्स को पसीना नहीं आता, बॉलर्स को ही पसीने से गेंद चमकाना होती है। बहुत कोशिश करते हैं कि बॉल को थूक से ना चमकाएं, पसीने के साथ बॉल शाइन होता रहा, अच्छा रहा। तो एक अच्छा PCB का कदम है कि हमें पहले भिजवा दिया उन्होंने और हम जो है ना इधर प्रैक्टिस वगैरह कर रहे हैं। दूसरा कि जो मैं 2-3 साल से काउंटी क्रिकेट खेल रहा हूँ उससे काफ़ी फ़ायदा मिला। वही चीज़ें मैं आपके साथ भी प्रैक्टिस में भी शेयर कर रहा हूँ कि क्या किया जाए कि जो प्रैक्टिस में हम बॉलिंग करते हैं तो उसको मैच की तरह बॉलिंग की जाए। दोनों खिलाड़ी इंग्लैंड के खिलाफ सीरीज जीतने के लिए पुरुम्मीद हैं। सैयद वकार हुसैन, सच न्यूज़, लाहौर। पाकिस्तानी क्रिकेटर उमर अकमल की स्पॉट फिक्सिंग केस में अपील पर समाअत 13 जुलाई को होगी। सुप्रीम कोर्ट के साबिक जज जस्टिस रिटायर्ड फकीर मोहम्मद खोखर बतौर इंडिपेंडेंट एजुकेटर डायरेक्टर 13 जुलाई को नेशनल हाई परफॉर्मेंस सेंटर लाहौर में उमर अकमल की जानिब से दायर अपील पर समाअत करेंगे। इस हवाले से दोनों फरीकैन PCB और उमर अकमल को नोटिस जारी कर दिए गए हैं। इससे कबल कोरोना वायरस के बायस लॉकडाउन के सबब 11 जून को मुकर्ररा समाअत मौखर कर दी थी। आलमी मंजरनामे से आपको बताएं कि इजरायली जंगी तैयारों ने गजा पर बम बरसा दिए। हमले में जानी और माली नुकसान की रिपोर्ट ताहाल सामने नहीं आई। गजा के मुहासरे के बायस फलस्तीनियों को अद्वियात और ग़िज़ाई क़िल्लत का सामना है।
اسرائیل نہتے فلسطینیوں پر ظلم ڈھانے سے باز نہ آیا۔ اسرائیلی فوج نے رات کے اندھیرے میں غزہ کے علاقے الزیتون پر فضائی حملے کیے۔ اسرائیلی فوج کا دعویٰ ہے کہ جنگی طیاروں اور ہیلی کاپٹروں نے غزہ پٹی میں حماس کے ٹھکانوں کو نشانہ بنایا۔ اسرائیلی فضائی حملوں کے نتیجے میں کسی نقصان کی اطلاعات سامنے نہیں آئیں۔ حماس کا کہنا ہے کہ اسرائیل کی جانب سے اردن کے بعض حصوں کو ہڑپ کرنے کے منصوبے کو ناکام بنا دیں گے۔ غزہ پر صہیونی حکومت کے حملے ایک ایسے وقت میں کیے گئے ہیں جب کرونا وائرس خطے اور پوری دنیا میں پھیل چکا ہے۔ طویل عرصے سے غزہ کا محاصرہ جاری رہنے کی وجہ سے مظلوم فلسطینیوں کو پہلے ہی ادویات اور شدید غذائی قلت کا سامنا ہے۔ علاقے میں ہر لمحے انسانی المیہ رونما ہونے کا خطرہ موجود ہے۔ اسرائیلی منصوبے کے خلاف مقبوضہ فلسطین میں احتجاج کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ ہیبرون میں اسرائیلی فوج نے حق کی آواز اٹھانے والوں پر طاقت کا استعمال بھی شروع کر دیا ہے۔ مظاہرین کو منتشر کرنے کے لیے آنسو گیس اور ربڑ کی گولیوں کا استعمال کیا گیا۔ مظاہرین کی جانب سے جوابی پتھراؤ بھی کیا گیا۔ اقوام متحدہ نے اسرائیلی منصوبے کو بین الاقوامی قوانین کی خلاف ورزی قرار دے دیا۔ متعدد یورپی ممالک نے بھی مقبوضہ غرب اردن کے کچھ حصوں کو اسرائیل میں شامل کرنے کے منصوبے کی مخالفت کی ہے۔ 9000 سال قبل مسیح ایک خانہ بدوش قبیلے نے بلوچستان کے ضلع بولان میں دریا کے کنارے مہر گڑھ نامی شہر آباد کیا تھا۔ وادی کوئٹہ سے 3 گھنٹے مشرق کی جانب ضلع بولان میں سڑک سے 5 کلومیٹر دور دول سے اٹھا ہوا دشت ہے، جس میں خانہ بدوشوں کے ایک آدھ خیمے کے علاوہ ہر طرف ویرانے کا راج ہے۔ ایک طرف دریائے بولان کی بوری پہاڑیاں تو دوسری طرف دریائے بولان اپنے اندر نہ جانے کتنے راز چھپائے گمبھیر خاموشی سے بہ رہا ہے۔ 9000 سال قبل مہرگڑھ نامی اس قدیم شہر کو ایک خانہ بدوش قبیلے نے آباد کیا تھا۔ اس شہر کو زرعی بستی کے طور پر بھی یاد کیا جاتا ہے۔ یہ خانہ بدوش قبیلہ قرۂ ارض پر انسانی تاریخ میں پہلی بار کھیتی باڑی کرنے اور جانور پالنے کی وجہ سے ایک منفرد شناخت بھی رکھتا ہے۔ 20,000 سے زائد نفوس پر مشتمل مہرگڑھ کی قدیم تہذیب کو 1973 میں فرانسیسی ماہر آثار قدیمہ ژان فرانسوا جیرک نے کھدائی کے دوران دریافت کیا تھا۔ فرانسیسی ٹیمیں یہاں 30 سال تک کھدائی کرتی رہیں اور اس دوران انہوں نے یہاں سے انسانی ڈھانچوں، مجسموں، اوزار، برتنوں اور دیگر ساز و سامان کی شکل میں انسانی تاریخ کا بیش بہا خزانہ برآمد کیا۔ اس بستی کو جنوبی ایشیا کا سب سے بڑا زرعی معاشرہ بھی قرار دیا گیا ہے۔ مہرگڑھ میں آباد لوگوں کا انحصار جانوروں اور پودوں پر ہوا کرتا تھا۔ اس قدیم بستی سے دریافت ہونے والے آثار سے معلوم ہوا ہے کہ یہاں نہ صرف دانتوں کی سرجری کی جاتی تھی بلکہ دنیا میں سب سے پہلے کپاس بھی مہرگڑھ میں اگائی گئی۔ یہ شہر قدیم دنیا کا تجارتی مرکز بھی تھا۔ مہرگڑھ کا یہ علاقہ افغانستان اور سندھ کے درمیان ایک اہم ترین راستے پر آباد کیا گیا تھا۔ ماہرین کے بقول مہرگڑھ کے لوگ افغانستان سے پتھر لا کر یہاں تیاری کے بعد دیگر ممالک بھی بھیجا کرتے تھے۔ برصغیر میں مجسمہ سازی اور بت سازی کے فن کا آغاز بھی یہی سے ہوا تھا۔ کیمرامین علی خان کے ساتھ عبدالغنی کانکڑ، سچ نیوز، کوئٹہ۔ اور دشمن کے 5 جنگی طیارے 1 منٹ میں مار گرانے والے پاکستان ایئر فورس کے جانباز اسکواڈرن لیڈر MM عالم کی آج 50ویں سالگرہ منائی جا رہی ہے۔ قوم کے ہیرو کی یاد پاکستانیوں کے دلوں میں ہمیشہ تر و تازہ رہے گی۔ محمود عالم 6 جولائی 1935 کو بھارت کے شہر کولکتہ میں پیدا ہوئے اور 1953 میں پاک فضائیہ میں شمولیت اختیار کی۔ MM عالم نے پاکستان اور بھارت کے درمیان 1965 کی جنگ میں شجاعت اور بہادری کی ایسی لازوال تاریخ رقم کی جو رہتی دنیا تک یاد رکھی جائے گی۔ اپنی ہوا بازی کے کارناموں سے اسکواڈرن لیڈر MM عالم نے دشمن کو ناکوں چنے چپوا دیے۔ پاک بھارت جنگ میں سرگودا کے محاذ پر دشمن کے طیاروں کے ساتھ ڈاگ فائٹ کے دوران 5 انڈین ہنٹر جنگی طیارے 1 منٹ کے اندر مار گرائے۔ حاضر ہوتے ہیں کچھ ہی دیر میں نیوز ہیڈ لائنز کے ساتھ، دیکھتے رہیے سچ نیوز۔